अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है अरसलान लियाकत। तो पहली बार भाईजान मैं रिक्वेस्ट करने लगा हूँ आपसे कि अगर आप मेरे इस चैनल पर मौजूद हैं तो काइंडली इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यार मुझे आपकी सपोर्ट की यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यूट्यूब के ऊपर मैं टिकटॉक पे कंटेंट बनाता हूँ, वहाँ मेरे पास अच्छी खासी ऑडियंस मौजूद है। तो आई होप कि यू वुड सब्सक्राइब टू माई चैनल। ओके जी, सबसे पहले तो बात करनी है यहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर इस टाइम चल क्या रहा है और पिछली रात क्या हुआ है और अब तक की क्या सूरत हाल है। उसके बाद इंडिया और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो प्यार मोहब्बत लव स्टोरी चल रही है वो कहाँ तक पहुँची है, और उसके बाद जनाब पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के किस हिस्से पे अपना कंट्रोल करने जा रहा है। जी हाँ, तो इस सब चीज़ के बारे में हम डिटेल से ज़रा बात करते हैं। तो आई होप कि आपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो पहली बार मैं इतनी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं इस चीज़ पे बिलीव नहीं करता। मैं बिलीव करता हूँ कंटेंट पे, अच्छा क्वालिटी कंटेंट होगा आप तक जो है मतलब वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन पहुंचेगी। तो आई होप कि यू वुड डेफिनेटली सब्सक्राइब टू माय चैनल। ओके जी, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले बात करनी है कि पिछली रात पाकिस्तान ने दोबारा फिर पटाई कर दी अफ़गानिस्तान की। जी हाँ, तो भाईजान ये पटाई पाकिस्तान ने नहीं की, आगाज़ उनकी तरफ से ही हुआ है। 5वीं बार पाकिस्तान से इन्होंने रिक्वेस्ट की कि भाई सीज़ फायर कर लें, सीज़ फायर कर लें, अब हमारी जान छोड़ दें, हमने बड़ी गलती कर ली है, हमने बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को नुकसान दिया है। फिर उसके बाद पाकिस्तान का जो रिस्पॉन्स है ये बहुत ही ज़्यादा हो गया है, ज़ालिमाना हो गया है। तो भाई पाकिस्तान ने डे 1 से ही बोला था, जब ईरान पाकिस्तान के पास आया उसके बाद इन्होंने सऊदी अरेबिया के पास भाग गए, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान डिफेंस पैक्ट साइन है कि इनके पाकिस्तान शायद सऊदी अरेबिया जो है वो अब पाकिस्तान को मनवा ले, पाकिस्तान राज़ी हो जाए। उसके बाद जब कतर के पास गया तो पाकिस्तान ने भाई सऊदी अरेबिया और कतर को बताया कि कतर के अंदर जो इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया था जिस टाइम अमेरिकन अफ़गानिस्तान के अंदर से जा रहे थे, तो वहाँ पर क्या लिखा था, यहाँ पर यही था कि ये लोगों अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है ये किसी भी मुल्क के लिए दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। और पाकिस्तान ने उनको दिखाया कि ये हमारे पास प्रूव हैं कि जनाब किस तरह यहाँ पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अंदर जो एक नेटवर्क तालिबान का है वो किस तरह जनाब यहाँ पर आता है, यहाँ से ट्रेनिंग लेता है, यहाँ पर उनके पूरे कैंप बने हुए हैं। सो यहाँ से जनाब पाकिस्तान के अंदर आते हैं, यहाँ पर हमारी फ़ौज पर, हमारे सिविलियंस के ऊपर ये लोग अटैक करते हैं। पाकिस्तान ने जिस तरह का सीज़ फायर किया था वो सिर्फ इसी बेस पे किया गया था कि अगर खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान के अंदर कोई भी जनाब दोबारा कोई किसी किस्म का पंगा ये लोग लेते हैं, वहाँ पे कोई भी धमाका होता है, तो पाकिस्तान उसका 5 गुना सख्त जो रिस्पॉन्स है ना वो अफ़गानिस्तान के अंदर देगा। जी हाँ, तो पिछली रात भी फिर ऐसा ही हुआ। कुरम के बॉर्डर पे जनाब पाकिस्तान ने इनकी जो चेक पोस्ट बची हुई थी कोई एक आधी, वहाँ पर जनाब फुटेजेस हैं, वीडियोज़ हैं जो ISPR ने शेयर की हैं। यार देखो, ISPR वीडियोज़ शेयर कर रहा है, फुटेजेस दिखा रहा है, ये प्रूव है हमारे पास। और ये जो अफ़गान तालिबान है ये इनके पास कुछ भी नहीं, लेकिन इंडियन मीडिया का प्रोपेगेंडा ज़रा चेक करो। मेजर गोरवारिया उधर पाकिस्तानी फ़ौजियों की तरफ दिखा रहा है कि ये जी उनकी वर्दियाँ यूनिफॉर्म है जो अफ़गान तालिबान के पास हैं, और ये वो मतलब फुल टाइम जो इंडियन मीडिया है ना वो इस टाइम अफ़गानिस्तान की जंग लड़ रहा है अपने मीडिया के ऊपर। ठीक है, तो ये इंडिया का आलम है। मतलब इससे पता चलता है कि कितनी बड़ी ये प्रॉक्सी इंडिया की बन चुकी है। यार कभी ये भी हुआ है कि मतलब एक मुल्क जंग दूसरे मुल्क की है और जनाब जो भी सारा कोई शोर शराबा हो रहा है वो इंडिया के अंदर से हो रहा है। तो इससे पता चलता है, और इसको अब पाकिस्तान को भी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लेके जाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि इंडिया भाई किस तरह पीछे कंट्रोल रूम जो इस जंग का है ना वो सारा न्यू दिल्ली के अंदर है। तो इंडियन रॉ कितनी ज़्यादा यहाँ पर फुली एक्टिव हुई है। ठीक है, जो भी कर रहे हैं रॉ के कहने पे कह रहे हैं, मतलब इन लोगों ने क्या है, इन लोगों ने माल पकड़ना है जहाँ से भी इनको मिल जाए। ये किराए के क्या कहते हैं बदमाश हैं, हमेशा सारी उम्र इन्होंने यही किया है। और सबसे बड़ा मसला ये है कि ये पाकिस्तान की अब वजारत ख़ारजा की तरफ से भी ये बोला गया ना कि ये लोगों के ऊपर जनाब इन्होंने हकूक़ के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है। ये ना ही लोगों के किसी मतलब मैंडेट के ज़रिए आई हुई गवर्नमेंट है, मतलब कोई इनका स्ट्रक्चर ही नहीं। 4 साल हो गए हैं ये लोग स्ट्रक्चर नहीं बना सके। ये इस किस्म के लोग हैं, जाहिल लोग हैं। तो ये अबूरी हुकूमत थी 2021 के बाद से लेके अब तक के लिए। तो कोई नेटवर्क नहीं, कोई वहाँ पर सिस्टम नहीं, कोई वहाँ पर राइट्स नहीं, लड़कियाँ बेचारी स्कूल नहीं जा सकती। तो ये इनके हालात हैं। तालिबान के अगेंस्ट जो सबसे बड़ा ग्रुप है अफ़गानिस्तान के अंदर वो जनाब है अहमद शाह मसूद का ग्रुप। ठीक है, तो अहमद शाह मसूद जो 2001 में उसको अलकायदा ने मार दिया था, उसके बाद अब उसका बेटा है अहमद मसूद जो कि अभी उसकी एज 31-32 साल है और वो यंग है, और वो डेमोक्रेसी पे मतलब वो बिलीव करता है, और वो बहुत प्रोग्रेसिव किस्म की उनकी सोच है, और वो UK से उसने डिग्री भी ली है, और अभी आई थिंक वो ताजिकिस्तान के अंदर मौजूद है। तो उसने भाई वेलकम किया है। पाकिस्तान ने जब ठकाई की है ना तालिबान की, जब पाकिस्तान ने ठोका है तालिबान को, इनकी तबीयत एक दफ़ा ठीक किया, वो बड़ा खुश हुआ है पाकिस्तान, क्योंकि सपोर्ट हमेशा अफ़गान तालिबान की करता था, और पाकिस्तान अहमद शाह मसूद ग्रुप की पाकिस्तान ने कभी भी सपोर्ट नहीं की। लेकिन इस टाइम
ناردرن ریزسٹنس فورس کی طرف سے یہ بول دیا گیا ہے، ان کو ٹارگٹ دے دیے گئے ہیں کہ طالبان کی اب طبیعت تم لوگوں نے بھی ٹھیک کرنی ہے. سو وہاں پر جناب پورا خانہ جنگی کا ماحول بننا شروع ہو گیا ہے. اور دوسری طرف جو سراج الدین حقانی ہے، حقانی نیٹ ورک والے، ان کی طرف سے جناب بڑا گلا شکوہ کیا گیا ہے اور اس نے جناب غصہ نکالا ہے اپنا سارا اس کے اوپر جو انڈیا کے اندر مزے لے رہا ہے میر خان متقی. اب مسئلہ تو یہ ایک بندہ انڈیا میں مزے لے رہا ہے اور دوسرے جنہوں نے جنگیں لڑی ہیں، جنہوں نے قربانیاں دی ہوئی ہیں، تو بھائی دکھ تو ان کو لگتا ہے. اب سراج الدین حقانی نے کہا ہے، انہیں بڑی ایک بیان ان کا ایک آیا ہے میڈیا پہ، افغانستان میڈیا کے اندر سے یہ خبر ہے کہ جناب سراج الدین حقانی بول رہا ہے کہ یہ جو میر خان متقی انڈیا کے اندر بیٹھ کے کہہ رہا ہے نا کہ ہم نے سپر پاور کو بھگا دیا، ہم نے بڑی جنگیں لڑی، ہم بڑے جناب فائٹر ہیں. اس نے کہا کہ انہوں نے کیا کیا ہے، مطلب اس بندے نے کیا کیا ہے، اس گروپ نے. وہ کہتا ہے ساری قربانیاں تو ہم نے دی ہیں. تو نو ڈاؤٹ یار حقانی نیٹ ورک پاکستان کے ساتھ کام کرتا تھا، ISI کے ساتھ انہوں نے بہت کام کیا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ حقانی نیٹ ورک بھی پوری طرح جو ہے وہ ان قندھار والوں کے اگینسٹ ہے. تو قندھار میں بیٹھا ہوا ہے سپریم لیڈر، ٹھیک ہے، سپریم لیڈر جو ہے ان کا افغان طالبان کا، تو وہ بھی کہتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے. اس نے جناب اپنے جتنے بھی اس کے طالبان کے یہ جو قندھار والے ہیں ان کو کہا کہ جناب سیکیورٹی بڑھا دو، قندھار کے ارد گرد اس کا جو محل ہے جہاں پہ وہ چھپا ہوا ہے، یہ نہ تو میڈیا کے سامنے آتے ہیں. اب جو ان کا سپریم لیڈر ہے، مطلب اب دیکھو یہ ان کے حالات ہیں. اب دنیا کا کیسا ملک ہے جناب، نہ اس نے کیمرے کے سامنے آنا ہے نہ میڈیا کے سامنے آنا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ جناب ادھر چھپا بیٹھا ہے. تو اس لیے جناب کوئی ان کی نارمل زندگی نہیں ہے، عجیب قسم کا ماحول ہے، لوگوں کو کے حقوق جو ہیں انہیں چھینے ہوئے ہیں. تو افغانستان کے لوگوں کی یہ بدقسمتی رہی ہے کہ وہاں پہ نہ کوئی ڈیموکریسی آئی، کبھی بھی وہاں پہ کوئی اسٹرکچر سسٹم بن ہی نہیں سکا. تو وہاں پر جناب رجیم چینج ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور لوگ جو ہیں جب تک وہ کھڑے نہیں ہوں گے تو وہاں تب تک کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. یہ وہاں پہ لوگوں کے ہے کہ انہیں جناب باہر نکلنا پڑے گا، ان کے اگینسٹ انہیں کھڑا ہونا پڑے گا. اور جو احمد مسعود ہے، احمد شاہ مسعود کا بیٹا، میرے خیال میں وہ ایک بڑی جناب وہ اب اس کی طرف سے ایک موومنٹ سامنے آئے گی اگر اس کو انٹرنیشنلی جو ہے نا سپورٹ کیا جائے. اب جیسے دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ اس کو سپورٹ کرے، یا امریکہ کرے، یا پاکستان اس کو آگے مطلب تھوڑا سا سپورٹ کرے، تو آٹومیٹیکلی وہ جو ہے کہ بہت بڑی جو ہے نا طالبان کے خلاف رکاوٹ بن سکتا ہے. اس کے باپ کو بولا جاتا تھا پنج شیر کا شیر، مطلب وہ جگہ پنج شیر ہے اور ابھی بھی ان کے کنٹرول میں ہی ہے. ابھی بھی ناردرن ریزسٹنس فورس کا اس ایریا پہ قبضہ ہے. تو جناب ان کی فیملی ادھر ہی ہے، سارا اس کا جو قبیلہ ہے، تو وہ لوگ بہت بڑی اس ٹائم رکاوٹ ہیں. اور انہوں نے اپنا جو نیٹ ورک ہے اس کی ایکٹیویٹیز کو تیز کر دیا. انہوں نے کہا ٹھوکو ان کو تم لوگ بھی نا. تو اس ٹائم انہوں نے اپنی طرف سے نا فل پاور طاقت دکھا دی. پھر بھائی باری پاکستان کی تھی، پھر اس کے بعد پاکستان نے ایسی ٹھکائی کی چیخیں نکلیں، پھر یہ بھاگے ہیں سیز فائر کے لیے. تو بھائی پھر سیز فائر اتنا آسانی سے کہاں ہوتا ہے. پاکستان تو اس موقع میں تھا کہ تم لوگ کو ایسی چول مارو. ہم تو صرف اس چیز کا حیا شرم کر رہے تھے کہ مسلم اسلامک کنٹری ہو، دنیا کیا کہے گی. تو نے ہمیں موقع دیا، اب ہم نے موقع کا فائدہ اٹھانا ہے. اب ہم نے اپنی تسلی کرنی ہے، کیونکہ ہم تو پہلے بھرے پڑے تھے، ہم تو پہلے ہی ہماری بس ہو چکی تھی. ہم تو اتنے اپنے فوجیوں کے جنازے اٹھا کے ہم تو لوگ تھک چکے تھے. لیکن پاکستان کی طرف سے یہ آ رہا ہے کہ زیرو ٹالرنس. اب جناب کوئی ہم لوگ نہیں رکنے والے، نہیں جھکنے والے، نہ ڈرنے والے. اب پاکستان کا جو کہتے ہیں نا چاکا، وہ سڑا چاکا ہے نا، کھول دیتا ہے. اور پاکستان کے پاس فل لائسنس ہیں اس ٹائم کہ پاکستان جہاں مرضی ان کو ٹھوک سکتا ہے. ان کے جو ٹھکانے ہیں نا سب جہاں نست و نبود کر سکتا ہے. تو پاکستان سے بار بار یہ ریکویسٹ آپ پھر کر رہے ہیں کہ سیز فائر کے لیے مان جائیں. اب پچھلی دفعہ ہم نے سیز فائر کیا ہے اور دوبارہ پھر انہوں نے پچھلی رات پھر وار کر دی ہے. تو جناب یہ جو لوگ ہیں یہ قابل اعتماد لوگ نہیں ہیں، بلکہ وہاں پر مسئلہ یہ ہے کوئی ایک آدھا وہاں پہ گروپ نہیں ہے. طالبان کے وہاں پہ بے تحاشا گروپ ہیں، کوئی پتہ نہیں کوئی کسی کو مار دے، مطلب کوئی سسٹم نہیں ہے وہاں پر. اور جو افغانستان کے اندر لوگ ہیں وہ بیچارے اتنے زیادہ پریشان ہیں. اب میں سمجھتا ہوں افغانستان کا جو عام بندہ ہے یار وہ کبھی بھی جنگ نہیں چاہتا، نہ پاکستان وہاں مارنا چاہتا ہے. پاک فوج بھی یہ کہہ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر جو سویلین ایریاز ہم بڑی اچھی طرح دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچے. ہمارا صرف اور صرف ٹارگٹ ان کے ساتھ ہے جو سہولت کار ہیں، جو ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں، جو پاکستان کو نقصان دے رہے ہیں. ہم صرف ان کی ٹھکائی کر رہے ہیں، ان کو مار رہے ہیں. اور یہ آپریشن پاکستان کرتا رہے گا. اور جب تک ایک بھی خارجی وہاں پہ موجود ہے، پاک فوج وہاں پر اپنے آپریشن اس طرح کنٹینیو رکھے گی. کوئی بھی نہیں اب روک سکتا پاکستان کو. تو جناب مزید اپڈیٹ کے لیے کائنڈلی میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اور پاکستان کی طرف سے یہی بولا جا رہا ہے کہ سیز فائر یہ تب ہی ہوگا جب تک ہم خارجیوں کو مار نہیں لیتے، یہ ہمارے والے نہیں کر دیتے.